हमारी जो मुलाकात है भाई वो दीन की निस्बत से, दुनियावी कोई गरज नहीं है, ना कुछ लेना ना कुछ देना। हदीस पाक का मफहूम है जब दो मुसलमान भाई आपस में दीन की निस्बत से मिलते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके जुदा होने से पहले उनके गुनाहों की माफ फरमा देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान हैं, हम सब ने अजीम शान कलमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस कलमे में हमने अपने अल्लाह से इकरार किया था, वादा किया था दुनिया में आने से पहले कि अल्लाह दुनिया में जाएंगे आपके हुक्म को मानेंगे और जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीकों के ऊपर, मुबारक अमालों के ऊपर जिंदगी गुजारेंगे। लेकिन मेरे भाई जब दुनिया के अंदर आए, दुनिया की बत्तियों को देखकर, दुनिया की रंगीनियों को देखकर, दुनिया की चमक को देखकर, दुनिया की गलाजत को देखकर हमने इससे ऐसे दिल लगा लिया, हमने ऐसे दिल लगा लिया जैसे हमारा ये ठिकाना है। खुदा की कसम हमारा ये ठिकाना नहीं है, हमारा ठिकाना जो है वो आखिरत है। अल्लाह ताला ने, हम अपनी मर्जी से आए नहीं है, अपनी मर्जी से जाएंगे नहीं, हम अपनी मर्जी से आए नहीं है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे को भेजा है और अल्लाह रब्बुल इज्जत ही हमारे को बुलाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत जो चाह रहे हैं कि मेरा बंदा मेरे पास आए तो मुकम्मल कामयाब होकर आए। मुकम्मल कामयाबी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तिजारत में, वजारत में, सदारत में, किसी ओहदे में, किसी डिग्री में, मेरी सोच में, मेरी चालाकी में, मेरी जहानत में, किसी चीज में नहीं रखी। मुकम्मल कामयाबी का जो दारो मदार रखा वो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीकों में, मुबारक अमालों में रखा मेरे भाई। जो इसके ऊपर जिंदगी गुजार कर जाएगा, खुदा की कसम, खुदा की कसम, खुदा की कसम वो कामयाब होगा मेरे भाई। हमने दुनिया को ऐसा समझ लिया कि हमारा ये ठिकाना है, हमारी रहने की जगह है। जो जिसने इस दुनिया के अंदर सांस लिया है वो इस दुनिया को सांस देकर जाएगा। अल्लाह ताला ने कुरान पाक के अंदर पूरी आयत नाजिल फरमा दी कि कुल्लु नफ्सिन जायकातुल मौत, हर वो जानदार उसको मौत का जायका चखना है मेरे भाई। मौत को काफिर भी मानता है कि मौत आनी है मेरे भाई। तो हम खुद अपने ऊपर गौर करें कि हमने अपने अल्लाह को राजी करने वाले कौन से काम करें, हमने अल्लाह को राजी करने वाले कौन से काम करें मेरे भाई। हमने कोई ऐसा काम करा कि मेरा अल्लाह मुझसे राजी हो जाए। हमने फजर सोने के अंदर गुजारी, असर कामों के असर जॉब पे गुजार दी, मगरिब चाय के अंदर गुजार दी, ईशा सोने के अंदर गुजार दी मेरे भाई। तो इसका क्या जवाब देंगे मेरे भाई। अब ये बात बताने के लिए, समझाने के लिए अल्लाह पाक 1,24,000 पैगंबरों को भेजा करते थे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है, अब कोई नबी नहीं आएगा ये बात बताने। हाँ, इंसान जरूर आएंगे कयामत तक, लेकिन मेरे भाई खुदा की कसम कोई नबी नहीं आएगा। ये नबियों वाला काम, नबियों वाली मेहनत, कलमे वाली जिम्मेदारी हर उस शख्स के जिम्मे जिसके सीने के अंदर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, वो इस मेहनत का जिम्मेदार है मेरे भाई। कि उसको खुद तो दीन पर चलना ही चलना है, किसी भी हाल में चलना है, और उसको अपने मुसलमान भाइयों को भी दीन पर लाने की मेहनत, फिक्र और कोशिश करनी है मेरे भाई। बार बार आपसे ये बात अर्ज करूंगा, दुनिया दिल लगाने की जगह नहीं है। दुनिया में अगर कामयाबी होती तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक के अंदर कितने बड़े बड़े बादशाहों का जिक्र फरमाया ना। कामयाबी अगर होती तो नमरूद वक्त का बादशाह था, फिरौन वक्त का बादशाह था, कारून फिरौन का बादशाह था, अम्मान वक्त का बादशाह था, शद्दाद वक्त का बादशाह था। लेकिन क्या माल के अंदर कामयाबी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नहीं रखी मेरे भाई। कामयाबी का जो दारो मदार रखा वो वक्त के नबी वाले अमालों पर रखा। उन्होंने अपने वक्त के नबी की बात को नहीं माना था, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको गरक कर दिखा दिया। उनसे उनके तख्त नहीं छीना, उनसे उनकी सल्तनत नहीं छीनी, उनसे उनका ताज नहीं छीना। उसी ताज के ऊपर बिठाकर नमरूद को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जलील कर दिखाया। 16 लाख के लश्कर को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिरौन को और उसके लश्कर को दरिया नील के अंदर गरक कर दिखाया। और वही अल्लाह की जात हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की याद के अंदर हिफाजत कर दिखाई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को उसी दरिया के अंदर से पार कर दिखाया है। क्या कौम क्या कह रही मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कि मूसा आपने तो हमें मरवा दिया, लेकिन क्या कहा मेरा अल्लाह मेरे साथ है। आगे वो मौत का पूरा नक्शा नजर आ रहा था, लेकिन किसकी यकीन सिर्फ अल्लाह की जात के ऊपर था मेरा भाई, यकीन सिर्फ अल्लाह की जात पे। क्या कहा कि मेरा अल्लाह मेरे साथ है। वही अल्लाह ने कहा कि मूसा आसा मारो, और पूरा का पूरा दरिया नील बीच में से दो होकर उसी रास्ते से अल्लाह ने उसी समंदर से रास्ता दिया और उसी दरिया के अंदर फिरौन को गरक कर दिखा दिया। तो अल्लाह ताला इस चीज का बता रहे हैं, इस चीज का समझा रहे हैं, मेरी किसी से रिश्तेदारी नहीं है, मेरी किसी से दोस्ती नहीं है। मेरी दोस्ती उससे जो मेरे हुक्म और मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों के ऊपर जिंदगी गुजार कर आएगा, वो मेरा मेहमान है, मैं उसका मेजबान हूँ। मेरे भाई अब हमारे को खुद सोचना है। अल्लाह ने दो रास्ते दे दिए,
ایک راستہ صحیح کی طرف جا رہا ہے, ایک راستہ غلط کی طرف جا رہا ہے. اب یہ میرے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ میں اس کو صحیح راستے کو چوز کرتا ہوں یا میں غلط راستے کو چوز کرتا ہوں. یہ ہر بندہ اپنے وقت کا خود ذمہ دار ہے میرے بھائی. اب کوئی یہ بات بتانے کے لیے اللہ پاک نبیوں کو بھیجتے تھے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے. ختم نبوت کی برکت سے یہ محنت ہم سب کی ذمہ داری کہ ایک دوسرے کو یاد دلانا کہ بھائی ہماری کامیابی نماز میں, بھائی روزہ نہیں چھوڑنا, بھائی نماز نہیں چھوڑنا, بھائی صدقہ نہیں چھوڑنا, بھائی جھوٹ نہیں بولنا. یہ ہم سب کی ایک دوسرے کو بتانی. آج ہمارے جب اللہ ناراض ہوتا ہے نا, اللہ بارش نہیں دیتا, اللہ حکمران جو ہے نا وہ ہمارے اوپر ظالم مسلط کر دیتا ہے. آج ہمارے پاکستان کا حال دیکھو میرے بھائی. یہ ہمارے خدا کی قسم میرے اعمال کا نتیجہ ہے. میں دین پر نہیں چل رہا, یہ میں اس کا نتیجہ ہے میرے بھائی. یہ اس کا نتیجہ ہے کہ میں دین پر نہیں چل رہا. مؤذن بلا رہا ہے تیری کامیابی نماز میں, تیری کامیابی نماز میں, آجا نماز کی طرف, آجا کامیابی کی طرف. لیکن میں میری کامیابی موبائل میں سمجھ رہا ہوں, میری کامیابی جاب میں سمجھ رہا ہوں, میری کامیابی بائک پر سمجھ رہا ہوں, میری کامیابی دنیا کی اشیاءوں میں سمجھ رہا ہوں. میرے بھائی خدا کی قسم دنیا سے دل نہیں لگانا. دنیا کی قدر و قیمت اگر اللہ رب العزت کے نزدیک اگر ذرہ بھر بھی ہوتی, خدا کی قسم کافر کو ایک گھٹ پانی کا نصیب نہیں ہوتا میرے بھائی. خدا کی قسم یہ جو دنیا کی جو زندگی ہے نا, یہ آخرت کے اعتبار سے 2 سے 2.5 منٹ کی زندگی. قبر سے جب اٹھایا جائے گا تو پوچھا جائے گا دنیا میں کتنا وقت گزارا, پھر کہے گا 2 سے 2.5 منٹ گزار کر آیا ہوں. اس ٹائم پہ سر پکڑ کر افسوس کرے گا کاش میں اپنے اللہ کو راضی کر لا جاتا. پھر کہے گا یا اللہ ایک بات, یا اللہ ایک بات نہیں, اب دروازے کے بند, اب توبہ کے دروازے بند, ابھی حساب کتاب شروع ہے میرے بھائی. اس کی تیاری کر جانی ہے. قیامت والے دن موت کو مینڈے کی صورت میں لا کے ذبح کر دیا جائے گا. موت کو بھی موت آ جائے گی. اس وقت ہم کیا کریں گے, ہم کیسے اپنے آپ کے اعمالوں کی, اپنے گناہوں کی معافی لیں گے. اس وقت تو ابھی کھلا ہوا ہے, زمین سے لے کے آسمان تک گناہوں سے بھرو. وہ ایسی ذات ہے, وہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے ہمارے کو میرے بھائی. اس کی طرف لوٹنا ہے ہمارے کو. خدا کی قسم ہمارا کوئی سہارا نہیں ہے. ہمارے ماں باپ ہمارے کو نجات نہیں دلوائیں گے, ہماری دکان ہمارے کو نجات نہیں دلوائے گی. قبر کے اندر جو نجات دلوائے گی وہ اعمال دلوائیں گے میرے بھائی. انسان پوری زندگی 3 چیزوں کے پیچھے بھاگا, ایک میرا مکان بنے, ایک میرا نام بنے, ایک میرا مکان بنے, ایک میرے کپڑے اچھے ہو. خدا کی قسم اللہ تعالیٰ سب سے پہلے اس سے یہ 3 چیزیں چھینتا ہے. اس کا نام مرتے ہی, میت کو کب دفنائیں گے, نام گیا, مکان 1.5 کروڑ کا ہو, 2 کروڑ کا ہو, 50 کروڑ کا ہو میرے بھائی, لیکن اسی گھر والے اسی مکان سے نکال کر پھینک دیتے ہیں کہ جلد سے جلد میت کو دفنا کر آؤ, بدبو آئے گی. تیسرا, جسم کے اوپر 50,000 کا سوٹ ہو, 5,000 کا سوٹ ہو, 500 والا سوٹ ہو, اتاریں گے نہیں اترے گا. خدا کی قسم کیچی مار کے پھاڑ دیں گے. یہ میری اوقات ہے میرے بھائی. انسان ننگا آیا تھا ننگا جائے گا. ننگا اس لیے میت کو کفن پہنایا جاتا ہے کہ اس کی بے حرمتی نہ ہو. صرف یہ چادر بھی ہمارے کو اس لیے دی جاتی ہے میرے بھائی, ورنہ ہم اس چادر کے بھی مستحق نہیں ہے میرے بھائی. اب ہم خود سوچ لیں کہ کوئی نبی نہیں آئے گا اس بات کو بتانے کے لیے. یہ ہم سب کے ایک دوسرے کو یاد دلانا ذمہ داری ہے. سب بھائی اس کی کوشش کرو گے, فکر کرو گے بھائی, نماز نہیں جائے. ہماری جو محنت چل رہی ہے وہ صرف اسی چیز کے اوپر چل رہی ہے کہ مسلمان نے جس مقصد کو چھوڑا ہوا اس مقصد پر آ جائے. خدا کی قسم اگر جتنا مجمع جمعے والے دن ہوتا ہے نا, اگر اتنا مجمع مسجدوں کے اندر فجر میں ہو جائے, خدا کی قسم کافروں کی کمر ٹوٹ جائے گی میرے بھائی. خدا کی قسم کافروں کی کمر ٹوٹ جائے گی. کافر اٹھ کر منہ اٹھا کر نہیں چل سکتا. آج ہم غلام بنے پڑے کافر کے. خدا کی قسم کافر کے غلام بنے پڑے میرے بھائی. مسلمان غلام نہیں ہے, مسلمان اللہ کا غلام ہے. ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں. ہم اپنے مقصد کو پہچانے, اپنے آپ کو پہچانے. میں بے فائدہ نہیں ہوں. آج یہ بلب روشنی دے رہا ہے تو فائدے کی چیز ہے. بس بھائی یہی پیغام آپ لوگوں تک لے کر آیا تھا. اگر کوئی بات بری لگی ہو تو بھائی معذرت چاہوں گا. آپ لوگوں کا قیمتی وقت میں سے تھوڑا سا وقت لیا میں نے. اللہ پاک سبوں کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخری بات بولوں گا بھائی, قبر کے اندر جو عذاب ہوگا 2 چیزوں کے اوپر ہوگا. ایک نماز چھوڑنے کی وجہ سے, ایک پیشاب کے اندر احتیاط نہ کرنے کی وجہ سے. میں نے ایک ویڈیو دیکھی, خدا کی قسم ایسا رونا آیا. آج مسلمان سے پوچھا جائے نا, مسلمان سے پوچھا جائے کہ غسل کے پوچھا جا رہا ہے غسل کے فرض بتانا. غسل کے فرض اس کو نہیں معلوم. کہہ رہا ہے تولیہ, بالٹی, مگا, پانی, یہ غسل کے فرض ہوتے. غسل ہوگا اس کو پتہ ہی نہیں ہے پاک رہنے کا. اپنے آپ میں مسلمان, کلمہ سنا دو نہیں معلوم. یہ مسلمان کے حال ہے میرے بھائی. ہمارے کو ایک دوسرے کو یاد دلانا ہے. کوشش کرو گے بھائی اس سب کی.
अल्लाह पाक सबको अमल की तौफीक अता फरमा दे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।